Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Imran Sir from FEI's class 9th history, chapter number 3rd, Nazism and the rise of Hitler. It is also the lecture number 3rd of this chapter. Let us start today's first topic, नाजी वर्ल्ड व्यू। तो अगर हम नाजी वर्ल्ड व्यू के बारे में बात करें तो नाजी की जो वर्ल्ड व्यू थी नाजी पार्टी की, तो वो सिनोनिमस थी हिटलर की वर्ल्ड व्यू के साथ। जो हिटलर की सोच थी वही नाजी पार्टी की भी सोच हुई, क्योंकि नाजी पार्टी में जो मेंबर्स थे वो फॉलोवर्स थे हिटलर की आइडियोलॉजी से। और उसके बाद अगर हम देखें, जो हिटलर थे वो समझते थे कि जो नॉर्डिक जर्मन रेस है या आर्यंस है, जिनके ब्लॉन्ड हेयर है, ब्लू आईज है, तो वो सबसे सुपीरियर रेस है। बाकी जो माइनॉरिटीज है जर्मनी में वो सबसे इंफीरियर रेसेस है। तो प्योर ब्लड सिर्फ आर्यंस का है, जो नॉन आर्यंस है, जो बाकी की हम कह सकते हैं माइनॉरिटीज थी, उनको नॉन आर्यंस कहा गया। अब यहाँ पे हिटलर ने क्या किया, उन्होंने दो साइंटिस्ट्स, जिनमें से एक का नाम था चार्ल्स डार्विन और दूसरे का नाम था हर्बर्ट स्पेंसर, उनकी थ्योरीज, जैसे चार्ल्स डार्विन ने कहा था एवोल्यूशन की थ्योरी दी थी, और हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा था कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो इससे क्या साबित किया, इन्होंने इन्होंने कहा कि सबसे सुपीरियर रेस आर्यन रेस है, तो वो सबसे सुपीरियर है, वही सर्वाइव करेगी। जो बाकी की रेसेस है वो इन्फीरियर है, उन्हें हमें एलिमिनेट करना पड़ेगा, उन्हें हमें खत्म करना पड़ेगा जर्मनी में से, ताकि जर्मनी एक स्ट्रांग नेशन बने, जैसे कि उन्होंने पहले ही वादा किया था। अगर हम बात करें जो हिटलर थे, वो मतलब बदला लेना चाहते थे फर्स्ट वर्ल्ड वार का, जैसे कि ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स, इसके अलावा ओवरसी कॉलोनीज को वापस लाना, जर्मनी की वो साख्त वापस मजबूती में जर्मनी को ढालना, इसके अलावा जो जर्मनी की टेरिटरी छीन ली गई थी उनको वापस लाना, ग्रीनलैंड वगैरह जो छीन लिया गया था उनको वापस लाना। तो ये सब चीज़ें इनकी मतलब हम कह सकते हैं आइडियोलॉजी में थी। और उसके बाद दूसरी चीज़ इनका ये मतलब सपना था कि मैं लेवेंसराम लिविंग स्पेस प्रोवाइड करूं अपने लोगों के लिए, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एरियाज को कैप्चर करूं और अपने जर्मन या हम कह सकते हैं आर्यनस को ज़्यादा से ज़्यादा लैंड दूं, ताकि वहाँ के रिसोर्सेज वगैरह भी हमारे हो जाए और जर्मनी एक बहुत बड़ी ताकत बने। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ द रैशनल स्टेट, तो एक रेस की कंट्री या स्टेट बनाने का जो हिटलर का सपना था, वो समझते थे कि जो हम में से आर्यनस में भी अनडिजायरेबल है, उनको उन्होंने नाम दिया था क्रिपल्ड, जो फिजिकली और मेंटली चैलेंज्ड है। तो उनको इथोनेशिया प्रोग्राम के तहत, इथोनेशिया प्रोग्राम जो था इसमें डॉक्टर्स की मदद लेकर जो हम कह सकते हैं नॉर्डिक आर्यनस या प्योर हेल्दी पीपल को, सॉरी प्योर हेल्दी पीपल को ही जिंदा रहने का हक है, और जो हम में से आर्यनस में से फिजिकली और मेंटली चैलेंज्ड है तो उनको खत्म किया जाए, ताकि यहाँ पे सिर्फ फिजिकली फिट लोग रहे। और अगर हम देखें बाद में जब जर्मनी ने पोलैंड पे हमला किया और उसके बाद पार्ट्स ऑफ रशिया पे हमला किया, तो वहाँ पे जो सिविलियंस वगैरह थे उनको फोर्स किया गया कि वो एज स्लेव लेबर करे। और उसके बाद अगर हम बात करें, इन्होंने जो हिटलर थे उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीजें की जो काफी ज्यादा हम कह सकते हैं अ, जो माइनॉरिटीज थे उनके खिलाफ थे, जैसे वो जिव्स वगैरह के खिलाफ होते थे। अगर हम बात करें तो जो जिव्स जो थे, जो भी इंडस्ट्रीज गवर्नमेंट जॉब्स वगैरह थे उनमें सबसे ज्यादा रोल जिव्स का था। ये काफी अमीर कम्युनिटी थी, तो जर्मनी के लोग पहले से ही इनसे नफरत करते थे। जो भी प्रॉब्लम जर्मनी में होती थी वो अक्सर जिव्स पर ही डालते थे। लेकिन बाद में जब एंटी जिव्स पॉलिसी हिटलर ने भी अपनाई तो लोगों ने उस पर ज्यादा एतमाद किया, और इस तरह से अगर हम देखें जिव्स पे बहुत सारे आरोप लगाए गए। सबसे पहले ये कहा गया कि ये जो ज्यूज है यही हजरत ईसा जीसस क्राइस्ट के किलर्स है, और दूसरा ये अमीर होने के मतलब साथ साथ उसका उसका गलत फायदा उठाते हैं, ये यूजर्स और मनी लेंडर्स है, जिसका मतलब ये है कि ये सूदखोर है। तो ये सारी चीजें, ये सारी मतलब कैसे से अफवाहें जब फैलाई गई, तो इस तरह से जिविश कम्युनिटी जो थी उसको अलग थलग किया गया। बहुत सारी जगहों पे जो जिविश कम्युनिटीज थी, आ, वहां पे उनके मकानों को तोड़ फोड़ किया, जो सिंगोसिस थे उनकी जो रिलीजियस प्लेस थी उनकी खिड़कियां वगैरह तोड़ी गई। तो बहुत सारी जगहों पे उनको टेरराइज किया गया। उसके बाद जिविश लोगों को अलग किया गया,
नौकरियों से अलग किया गया, स्कूल से अलग किया गया, उनकी प्रॉपर्टी छीन ली गई। तो अगर यहाँ पे हम देखें 1933 से 1938 तक जो नाज़ीज़ थे उन्होंने टेरराइज़ किया पूरी तरह से ज्यूश कम्युनिटीज़ को जर्मन कंट्री में। पहले ये पीरियड जो था इसमें उनको अलग-थलग किया गया और उसके बाद सेकंड वर्ल्ड वॉर की आड़ में उनको गैस चैम्बर्स में ले जाकर उनको मार डाला गया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें रेस रैशल यूटोपिया, यूटोपिया का मतलब ये एक थॉमस मोर की 1516 में एक बुक आई थी, जिसमें उन्होंने एक फिक्शनल आइलैंड की बात की थी जो अटलांटिक ओशन में है, जहाँ पे लोग काफ़ी ज़्यादा खुश है और उन्होंने अपनी मर्ज़ी की गवर्नमेंट वहाँ पे चूज़ की है। तो ये जो यूटोपिया है ये इस तरह की हम कह सकते हैं सोसाइटी का तस्वुर होता है, जिस तरह का सपना होता है लोगों का। इस तरह से जो हिटलर था उसका जो सपना था कि मुझे किस तरह की स्टेट बनानी है, जिसमें एक ही रेस के लोग हो, वो हो आर्यन्स या नॉर्डिक जर्मन्स। तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया जब उन्होंने फर्स्ट सेकंड वर्ल्ड वॉर लड़ा तो सेकंड वर्ल्ड वॉर की आड़ में उन्होंने जो उनके हम कह सकते हैं उनको दुश्मन जो मानते थे या जो इन्फीरियर रेसेस थी उनको उन्होंने खत्म किया। और अगर हम बात करें 1939 में जब उन्होंने पहले पोलैंड पे हमला किया, तो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर से जर्मन आर्मी वहाँ पे आई और वहाँ के लोगों को भेड़-बकरियों की तरह साउथ की तरफ धकेला और वहाँ पे उनको जनरल जनरल गवर्नमेंट में रखा गया। उनको कोई फैसिलिटी वगैरह नहीं प्रोवाइड की गई और जो पोलैंड के लोगों की जो प्रॉपर्टीज़ वगैरह थी, उनकी जो लैंड थी, वो नॉर्डिक जर्मन्स या आर्यन्स में बाँट दी गई और उसके बाद जो पोलैंड पोलैंड के मतलब हम कह सकते हैं बच्चे थे, उनको रेस एक्सपर्ट से वहाँ पे मतलब हम कह सकते हैं ट्राई किया गया कि क्या इनमें से कोई नॉर्डिक जर्मन या आर्यन बच्चा है कि नहीं है। अगर उनमें से कोई होता तो उसको वो पालने के लिए फैमिलीज़ वगैरह में भेजते थे और अगर वो रेस टेस्ट में फेल होता था तो उसको फिर हम कह सकते हैं यहाँ पे गैस चैम्बर्स में ले जाकर फिर लास्ट में उनको मार डाला गया। तो ये जो हम कह सकते हैं जो नाज़ी पॉलिसी थी ये बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं बदतरीन डेंजरस पॉलिसी थी बाकी कम्युनिटीज़ के लिए। अगर हम बात करें यहाँ पे सिर्फ़ ज्यूज़ ही नहीं बल्कि जिप्सीज़ जिनको रोमा पीपल भी कहते हैं या कुछ जगहों पे अगर हम बात करें उनको सिंती भी कहते हैं। एक्चुअली में कहा जाता है कि उनका ओरिजिन इंडिया से था। रोमानिया वगैरह या अलग-अलग कंट्रीज़ जो ईस्टर्न यूरोप की है वहाँ पे वो लोग रहते थे। तो उन लोगों को भी इस दौरान ख़त्म किया गया। इसके अलावा बहुत सारे जो कम्युनिस्ट्स थे जो डेमोक्रेट्स थे या जो हम कह सकते हैं सोशलिस्ट्स वगैरह थे, उनको भी कत्ल किया गया। तो आगे इंशाल्लाह बाकी चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है यूथ इन नाज़ी जर्मनी। तो अगर हम यूथ की बात करें, हिटलर का ज़हन था कि अगर मैं जर्मनी के यूथ को अपनी तरफ कर लूँ तो मैं बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल कर सकता हूँ और उन्होंने यूथ को क्या किया उन्होंने उनको एग्रेशन सिखा दिया, बॉक्सिंग वगैरह ऐसी गेम्स जहाँ पे हम कह सकते हैं लोगों को एग्रेसिव बनाया जा सकता है। उनको कहा गया कि आपको इंसाफ वगैरह नहीं करना है और इसके अलावा बच्चों को बचपन से ही सिखाया गया कि ये जो ज्यूज़ वगैरह है, हमें इनसे नफ़रत करनी है और हम प्योर ब्लड है, हम आर्यन्स है, हमें बाकी रेसेस के साथ नफ़रत करनी है। हमें एग्रेसिव बनना है। तो ये ज़्यादा चीज़ें इनको बचपन में ही सिखाई गई। इसके अलावा स्कूल्स वगैरह को साफ़ किया गया, बच्चों को बताया गया कि ये जो ज्यूस है आपको जो ज्यूस टीचर्स पढ़ा रहे थे या उनके बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे थे, उन्होंने इन क्लासरूम्स को गंदा किया है, हमें इनको साफ़ करना है। तो ये चीज़ें इनके ज़हन में बचपन में ही भर दी गई। उसके बाद अगर हम बात करें 10 साल के जो बच्चे होते थे उनको जंग बॉक में एंटर होना पड़ता था जो नाज़ी यूथ ग्रुप था बिलो 14 इयर्स का। उसके बाद 14 इयर्स की एज में इन बच्चों को नाज़ी यूथ ऑर्गेनाइज़ेशन या उसके बाद इसका नाम पड़ गया हिटलर यूथ, उसमें एंटर किया जाता जहाँ पे उनको अ, हम कह सकते हैं हिटलर को पूजना सिखाया जाता, ग्लोरीफाई एग्रेशन, वायलेंस और डेमोक्रेसी के साथ नफ़रत करनी सिखाई जाती थी। इसके अलावा कम्युनिस्ट्स हो, ज्यूस हो या हम जिप्सीज़ की बात करें, उनको अनडिज़ायरेबल समझना है। तो ये जो पीरियड था उसके बाद 18 सा ईयर के जब ये बच्चे होते थे, उसके बाद ये लेबर सर्विस जॉइन करते थे और उसके बाद आर्म्ड फोर्सेस। तो इस तरह से अगर हम देखें ये जो नाज़ी यूथ ऑर्गेनाइज़ेशन है, ये हिटलर ने बनाई थी 1922 में। लेकिन अगर हम बात करें
ان سبھی چیزوں کا مقصد یہ تھا کہ جو یوتھ ہے وہ ہٹلر کو پوجے، ہٹلر کی بات مانے، اور جو ہٹلر نے ان کو سکھایا ہے کہ ہم پیور ریس ہے اور باقی سب انڈیزائریبل ہے، ان سے نفرت کرنی ہے، اگریشن کرنا ہے، یہ ساری چیزیں بچوں کو بچپن سے ہی سکھائی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ نازی کلٹ آف مدرہڈ، تو جو لڑکیاں تھی تو ان کو بچپن سے ہی سکھایا جاتا تھا کہ آپ کو ہم کہہ سکتے ہیں جو پیور آرین یا پیور بلڈڈ آرین چلڈرن کو جنم دینا ہے۔ بوائز کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ کو ایگریشن، میسکولائن یا اسٹیل ہارٹڈ بننا ہے، لیکن گرلز کو کہ آپ کو اچھی مدرز بننی ہے۔ اور اگر یہاں پہ اگر ہم بات کریں تو یہ گرلز کو پہلے سے ہی بتایا جاتا تھا کہ آپ کو جیوز وغیرہ کے ساتھ شادی نہیں کرنی ہے، ایکسٹرا میریٹل افیئر جیوز وغیرہ کے ساتھ نہیں کرنا ہے، آپ کے بچے جو ہوں گے وہ نارڈک جرمن یا آرین بچے ہی ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ بہت سارے ہم کہہ سکتے ہیں کراسز وغیرہ دیے جاتے تھے، تو جو عورتیں زیادہ بچے پیدا کرتی تو ان کو میڈیلینز یا کراسز ملتے تھے۔ تو برونز کراس ملتا تھا اگر کسی کے 4 بچے ہوتے تھے، سلور کراس اس وومن کو ملتا تھا جس کے 6 بچے ہوتے تھے۔ اسی طرح سے 8 بچے جن کے ہوتے تھے ان کو گولڈ کراس دیا جاتا تھا۔ اور اس کے علاوہ یہ پوری طرح سے ان کو سمجھایا جاتا تھا کہ اگر آپ نے جیوز وغیرہ کے ساتھ کوئی ریلیشن رکھا، سمبند رکھا، تو آپ کا ہیڈ جو ہے وہ شیو کر کے، آپ کا فیس جو ہے وہ بلیک کر کے آپ کو گلی کوچوں میں گھمایا جائے گا۔ تو یہ جو چیزیں تھی یہ کافی زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مدرس کے اوپر کافی زیادہ اس وقت پریشر کریٹ کیا گیا تھا۔ جو مدرس تھی اگر ان میں سے کسی کا بچہ ایسا پیدا ہوتا تھا جو کہ آرین یا نارڈک ریس کی طرح نہیں ہوتا تھا تو اس مدر کے ساتھ ایسا ہی کیا جاتا۔ اس کے علاوہ جن کے آرین بچے پیدا ہوتے تھے ان کو کافی زیادہ ریلیکسیشن دی جاتی تھی، جو ٹرین ٹکٹ ہوتی تھی، سنیما ٹکٹ وغیرہ ہوتی تھی، وہاں پہ ان کو کافی ریلیکسیشن وغیرہ دی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ آرٹ آف پروپیگنڈا میں اگر ہم دیکھیں تو یہ جو نازیز تھے انہوں نے مطلب میڈیا وغیرہ کا استعمال بہت اچھے طریقے سے کیا تھا۔ انہوں نے کہیں پر بھی کل یا مرڈر ورڈ کا استعمال نہیں کیا۔ انہوں نے بہت ساری چیزیں اپنی کمیونیکیشن میں استعمال جو کی وہاں پہ کل یا مرڈر نہیں آتا تھا، جیسے اگر ہم ان کو بات کریں کہ ان کو ماس کلنگ کرنی تھی، مطلب بہت سارے لوگوں کو ایک ساتھ مارنا تھا، یہ اس کو بولتے تھے اسپیشل ٹریٹمنٹ۔ اگر ان کو جیوز کو ختم کرنا تھا یہ بولتے تھے فائنل سولوشن۔ اسی طرح جب ڈسیبل لوگوں کو یہ مارتے تھے اس کو بولتے تھے ایتھنیشیا۔ اس کے علاوہ سلیکشن اینڈ ڈس انفیکشن، جب گیس چیمبرز میں لوگوں کو لیا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ اپنی نازی کے جو آئیڈیاز تھے انہوں نے وہ سپریڈ کیے امیجز سے، فلم سے، ریڈیو سے، پوسٹرز وغیرہ سے۔ اس کے علاوہ جیوز کے خلاف جو ہیٹ وغیرہ انہوں نے پھیلائی، اس میں ایک مووی بھی انہوں نے بنائی جس کا نام تھا دی ایٹرنل جیو۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں یہ انہوں نے مطلب ہم ذہن میں رکھا تھا کہ یہ جو جیوز ہوتے ہیں ان کو کیسے آپ پہچان سکتے ہو، ان کی فلوئنگ بیئرڈ ہوتی ہے، ان کی داڑھی ہوتی ہے، وہ کفتان پہنتے ہیں، کیونکہ اگر ہم بات کریں جیوز کی جو اوریجن ہے وہ عربین کنٹریز سے ہی ہے تو وہ کفتان پہنتے ہیں۔ ایکچولی میں ریالٹی کچھ ایسی نہیں تھی بالکل۔ اگر ہم جرمنی کے جیوز کو دیکھتے وہ بھی بالکل نارڈک جرمنز کی طرح ہی کپڑے وغیرہ پہنتے تھے، وہ کچھ ڈفرینٹلی کپڑے وغیرہ نہیں پہنتے تھے، ان میں سے بھی کچھ لوگ شیو کرتے تھے، لیکن انہوں نے یہ اسٹیریوٹائپ لوگوں کے ذہن میں بھر دیا تھا۔ اگر یہاں پہ ہم بات کریں جس طرح سے نازیز نے لوگوں کو سزا دی تو 1933 سے 1939 تک ایکسکلوژن، لوگوں کو الگ تھلگ کیا گیا۔ تو یہ بتایا گیا کہ یو ہیو نو رائٹ ٹو لیو امنگ اس ایز سٹیزن۔ تو سٹیزن شپ وغیرہ جیوز وغیرہ کی چھین لی گئی، ووٹنگ رائٹس ان کے چھین لیے گئے، جیسے جاب وغیرہ ان کے چھین لیے گئے۔ اس کے بعد سٹیج سیکنڈ جو تھی 1940 سے 1944 تک اس کو بولتے ہیں گیٹوائزیشن۔ تو اس میں کیا کیا گیا، اس میں الگ تھلگ مکانوں میں ان کو رکھا گیا، ان کے پاس کوئی فیسلٹی وغیرہ نہیں تھی، جہاں پہ لوگ سٹارویشن، انفیکشن وغیرہ کی وجہ سے مر گئے۔ اس کے بعد سٹیج 3 1941 آن ورڈز
یو ہیو نو رائٹ ٹو لیو امنگ اس. تو یہاں پہ اگر ہم بات کریں یہ وہ پیریڈ تھا جس کو انہیلیشن کہا جاتا ہے، جہاں پہ ان کو گیس چیمبرز میں لے جا کر زہریلے گیس سے ختم کیا گیا. تو یہاں پہ آرڈینری پیپل اینڈ دا کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی. تو اگر ہم یہاں پہ بات کریں بہت ساری جگہوں پہ جو جرمنی کے لوگ تھے وہ ایک قسم کی مخبری وغیرہ کرتے تھے کہ کہاں پہ جیوز چھپے ہیں، کیونکہ جیوز پہلے سے ڈرے ہوئے تھے، ان کو پتا تھا ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، تو ان کو انہوں نے پکڑ پکڑ کے بند کر لیا. لیکن بہت سارے مطلب یہ نارڈک جرمنز یا آرینز ایسے بھی تھے جو ہٹلر کا سپورٹ نہیں کرتے تھے، لیکن وہ ہم کہہ سکتے ہیں پیسو آن لکرز بن گئے. وہ مطلب چپ چاپ وہ سب دیکھتے رہے. مطلب ان کا دل نہیں چاہتا تھا کہ جیوز وغیرہ کے ساتھ ایسا ہو، لیکن ان کے ساتھ ہو رہا تھا. تو یہاں پہ اگر ہم بات کریں ایک پوائم بھی اس کے بارے میں لکھی گئی ہے. فرسٹ دے کیم فار کمیونسٹس. پہلے وہ کمیونسٹس کے لیے آئے، میں نے سوچا میں کمیونسٹ نہیں ہوں، میں نے کچھ نہیں کہا. دین دے کیم فار سوشل ڈیموکریٹس. اس کے بعد وہ سوشل ڈیموکریٹس کے لیے آئے. کون؟ نازیز. تو میں سوشل ڈیموکریٹ بھی نہیں تھا، میں نے کچھ نہیں کیا. اس کے بعد وہ ٹریڈ یونینسٹس کے لیے آئے، میں وہ بھی نہیں تھا. اس کے بعد وہ جیوز کے لیے آئے، میں وہ بھی نہیں تھا، میں چپ چاپ رہا. لیکن اس کے بعد وہ میرے لیے آئے، مجھے مارنے کے لیے، پھر میرے پیچھے کوئی کھڑا نہیں تھا. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں یہ جو ہٹلر نے فورسز وغیرہ بنائی تھی، کریٹ کیے تھے، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو ٹارچر کیا. جو بھی اس کے خلاف بولتا تھا ان کو ٹارچر کیا جاتا تھا، کورٹ میں پیش کیے بغیر ان کو سزائیں دی جاتی تھی. کچھ لوگوں کے اوپر تو ایکسپیریمنٹس وغیرہ کیے جاتے، اس لیے لوگ چپ چاپ یہ سب دیکھتے رہے. اس کے علاوہ نالج اباؤٹ دا ہولوکاسٹ. تو لوگوں کو کیسے پتا چلا پھر یہ جو کرائمز ہوئی ہے. ایکچولی میں کہا جاتا ہے کہ یہ جو جیوز وغیرہ تھے ان میں سے بہت سارے لوگوں نے کچھ ڈائریز وغیرہ یا ہم کہہ سکتے ہیں پیپر پہ یہ لکھ ڈالا تھا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. ان میں سے ایک جو کا یہ کہنا تھا کہ سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہونے کے بعد میں آدھے گھنٹے کے لیے تک زندہ رہنا چاہتا ہوں تاکہ میں دنیا کو بتا سکوں جو اٹراسٹیز، جو ظلم ہم پہ نازیز نے کیا ہے. اور یہ جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت ساری ڈائریز وغیرہ ایسی ملی جو ٹن وغیرہ میں چھپا کے رکھی گئی تھی، جو انہوں نے زمین کے اندر گاڑ دی تھی. تو اس میں انہوں نے اس چیز کے بارے میں، اس اٹراسٹیز وغیرہ کے بارے میں لکھا تھا. اس کے علاوہ بہت ساری نازی سپورٹرز کو پھر جب بعد میں گرفتار بھی کیا گیا تو انہوں نے بھی بہت ساری سٹوریز بتا دی. اس کے علاوہ جو گیس چیمبرز وغیرہ ملے، جو بہت ساری ایسے ایکسپیریمنٹل جگہ ملی جہاں پہ لوگوں کے ساتھ ایسا کیا جاتا تھا، جیسے پولینڈ میں بہت ساری جگہوں پہ یہ گیس چیمبرز وغیرہ بنائے گئے تھے، مطلب یا گیٹوز وغیرہ بنائے گئے تھے. ان سے باقی دنیا کو اس ہولوکاسٹ کے بارے میں پتا چلا. تو اگر ہم بات کریں یہاں پہ آپ کی بک میں گاندھی جی کی 2 لیٹرز بھی ہے جو انہوں نے ہٹلر کو بھیجی تھی، ایک جولائی 23 1939 کو اور دوسری دسمبر 24 1940 کو. تو اس میں وہ ہٹلر سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ وہ واحد انسان ہے دنیا کے جو سیکنڈ ورلڈ وار کو ہونے سے بچا سکتے ہیں یا روک سکتے ہیں. لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، انہوں نے چوز کیا کہ میں وہ وار لڑوں. اور آپ سب کو پتا ہے کہ نتیجہ کیا ہوا، بعد میں ان کو اپنے پریوار کے ساتھ خودکشی کرنی پڑی. تو اسی کے ساتھ یہ چیپٹر کلوز ہوتا ہے، ختم ہوتا ہے. اگلی ویڈیو تک اسٹے سیف، فی امان اللہ.